My dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Peace be upon you. Home tutor is with you. We are going to start Ruku number 29 of Surah Baqarah. Bismillahir Rahmanir Rahim. At-talaqu marratani. देखें, ध्यान कर लें, ये तलाक़ के बारे में बताया जा रहा है। 2 मरतबा तलाक़ है। फ़इम्साकुम बिमारूफ़िन औ तसरीहुम बिइहसान वला युहिल्लु लकुम अन ताख़ुज़ू मिम्मा आतैतुमूहुन्ना शैअन इल्ला अन यख़ाफ़ा अल्ला युक़ीमा हुदूदल्लाहि फ़इन ख़िफ़्तुम अल्ला युक़ीमा हुदूदल्लाहि फ़ला जुनाहा अलैहिमा फ़ीमा इफ़्तदत बिही तिल्का हुदूदुल्लाहि फ़ला तातदूहा वमन यतअद्द हुदूदल्लाहि फ़उलाइका हुमुज़्ज़ालिमून। ये पहली आया 29वें रुकू की पढ़ी है। अब ये इसका तर्जुमा है। तलाक़ 2 बार है, समझ गए। जो तलाक़ दी जाती है वो 2 बार दी जाती है। फिर या तो सीधी तरह औरत को रोक लिया जाए या भले तरीक़े से उसको रुख़सत कर दिया जाए। अब लोगों को समझना चाहिए, ऐसा नहीं है कि बस तलाक़ कह दिया और घर से निकाल दिया औरत को। जो अल्लाह ताला ने तरीक़ा बता रहे हैं उसके मुताबिक अगर निबाह की कोई सूरत बाकी ना रहे तो फिर जो अल्लाह के बताया हुआ तरीक़ा है उस पर तलाक़ देनी चाहिए औरत को। जो शख्स अपनी मनकुहा को 2 मरतबा तलाक़ देकर उससे रुजू कर चुका हो, वो अपनी उम्र में जब भी उसको तीसरी बार तलाक़ देगा औरत उससे मुस्तकिल तौर पर जुदा हो जाएगी। यानी कि साफ बता दिया गया है कि अगर आपने किसी औरत को कभी 2 बार तलाक़ दे दी है और फिर उसके बाद उससे रुजू कर लिया है, फिर मिलाप कर लिया है, लेकिन अगर तीसरी बार कभी आपने अपनी ज़िंदगी में तलाक़ दी तो फिर वो फ़ाइनल तलाक़ होगी। फिर आप उससे नहीं कर सकते ताल्लुक़ात। यानी कि जो तीसरी बार फिर तलाक़ देगा अपनी उम्र में तो फिर वो मुस्तकिल तौर पर वो औरत जुदा हो जाएगी। तलाक़ का सही तरीक़ा जो कुरान और हदीस से मालूम होता है ये है कि औरत को हालत तौहर में 1 मरतबा तलाक़ दी जाए। हालत तौहर में यानी कि जब उसको मेंसेस ना आ रहे हों। अगर झगड़ा ऐसे ज़माने में हुआ हो जब कि औरत अय्याम माहवरी में हो तो उसी वक्त तलाक़ देना ठीक नहीं, बल्कि अय्याम से उसके फ़ारिग़ होने का इंतज़ार करना चाहिए। फिर 1 तलाक़ देने के बाद अगर चाहे तो दूसरे तौहर में दोबारा 1 तलाक़ दे दे, यानी कि दूसरे मेंस साइकिल के बाद, अगर मामलात नहीं सुधरते हैं तो। वरना बेहतर यही है कि पहली ही तलाक़ पर इक्तफ़ा करना चाहिए। अब यहाँ पर जो तलाक़ देने का ये मतलब हो रहा है तो यानी कि वार्निंग हो रही है कि भाई 1 बार वार्निंग दी आपने, दूसरी बार वार्निंग दी और तीसरी वो जो है फिर वो फ़ाइनल हो जाती है। तो तलाक़ यही है कि अव्वल तो अल्लाह की नज़र में अच्छा नहीं है, लेकिन अगर मजबूरी आ जाए और औरत किसी तरीक़े से राज़ी ना हो फ़ैसले पे सुलह करने पे तो फिर आपको पहले तौहर में यानी कि ऐसे ज़माने में जिसमें उसको मेंसेस ना आ रहे हों तलाक़ दे, फिर बात बनाने की कोशिश की जाए फिर भी ना माने तो फिर जो है फिर दोबारा से ऐसे टाइम में दी जाए कि वो मेंसेस ना हो उसको। तो इक्तफ़ा करे। ऐसी सूरत में शौहर को हक़ हासिल रहता है कि इद्दत गुज़रने से पहले जब चाहे रुजू कर ले, और इद्दत गुज़र भी जाए तो दोनों के लिए मौका बाकी रहता है कि फिर आपसी रज़ामंदी से दोबारा निकाह कर ले। लेकिन तीसरे तौहर में तीसरी बार तलाक़ देने के बाद ना तो शौहर को रुजू का हक़ बाकी रहता है और ना इसका ही कोई मौका रहता है कि दोनों का निकाह हो सके। रही ये सूरत कि एक ही वक्त में 3 तलाक़ें दे डाली जाएं, जैसा कि आजकल के जौहला का आम तरीक़ा है, तो ये शरीयत की रूह से सख्त गुनाह है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बड़ी मज़म्मत फरमाई है। उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से यहाँ तक साबित है कि जो शख्स एक वक्त
اپنی یعنی کہ بیک وقت ایک ساتھ اپنی بیوی کو 3 طلاقیں دیتا تھا، آپ اس کو درے لگاتے تھے، تاہم گناہ ہونے کے باوجود ائمہ اربعہ کے نزدیک تینوں طلاقیں واقع ہو جاتی ہیں اور طلاق مغلظ ہو جاتی ہے۔ تو یہ تفصیل تھی۔ اور رخصت کرتے ہوئے ایسا کرنا تمہارے لیے جائز نہیں ہے کہ جو کچھ تم انہیں دے چکے ہو اس میں سے کچھ واپس لے لو، یعنی کہ جب آپ نے طلاق دے دی ہے اور عورت گھر سے رخصت ہو رہی ہے تو پھر یہ نہیں ہے جو کچھ آپ دے چکے ہیں اس کو واپس لیں۔ ہاں یہ بات الگ ہے کہ میاں بیوی کو اللہ کی حدود پر قائم نہ رہ سکنے کا اندیشہ ہو، تو ایسی صورت میں اگر تمہیں یہ خوف ہو کہ وہ دونوں حدود الہی پر قائم نہ رہیں گے تو ان دونوں کے درمیان یہ معاملہ ہو جانے میں کوئی حرج نہیں کہ عورت اپنے شوہر کو معاوضہ دے کر علیحدگی حاصل کر لے، یا اللہ کی مقرر کردہ حدود ہیں، ان سے باہر نہ نکلو، اور جو لوگ اللہ کی حدود سے باہر نکل جائیں گے وہی ظالم ہیں۔ یعنی کہ اگر مرد پریشان کرتا ہے اور وہ کرتا ہے تو پھر عورت جو ہے اس کو کچھ سامان دے کر، کچھ روپیہ پیسہ دے کر جو ہے وہ علیحدگی حاصل کر سکتی ہے مرد سے۔ پھر اگر 2 بار طلاق دینے کے بعد شوہر نے عورت کو تیسری بار طلاق دے دی تو وہ عورت پھر اس کے لیے حلال نہیں ہوگی جب تک کہ اس کا نکاح کسی دوسری عورت سے نہ ہو اور وہ اسے طلاق دے دے، یعنی اپنی مرضی سے، نہ کہ پہلے سے طے کر کے پرانے شوہر سے شادی کرنے کی وجہ سے نکاح کرایا جائے اور طے کیا جائے طلاق دی جائے گی، یہ حرام ہے۔ یعنی کہ آج کل جیسا ہوتا ہے کہ بھئی آپ نے طلاقیں دے دی، اب بتا دیا کہ بھئی لو عورت آپ سے جدا ہو گئی، پھر آپ نے دوبارہ سے اس سے جو ہے وہ نکاح کرنا چاہتے ہیں، کسی معاملات سے اپنے ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، تو پھر کسی اپنے بھائی کو، اپنے رشتہ دار کو راضی کیا جاتا ہے، اچھا تو نکاح کر لے اور اس کے بعد تو طلاق دے دے، تو وہ جو ہے وہ صحیح نہیں ہے، وہ حلال نہیں ہے، وہ غلط ہے۔ تب اگر پہلا شوہر اور یہ عورت دونوں یہ خیال کریں کہ حدود الہی پر قائم رہیں گے تو ان کے لیے ایک دوسرے کی طرف رجوع کر لینے میں کوئی حرج نہیں، یعنی کہ پھر ان سے دوبارہ سے اس عورت سے دوبارہ سے نکاح کیا جا سکتا ہے۔ یہ اللہ کی مقرر کردہ حدیں ہیں جنہیں وہ ان لوگوں کی ہدایت کے لیے کھول کر بیان کر رہا ہے جو اس کی حدود کو توڑنے کا انجام جانتے ہیں۔ اور جب تم عورتوں کو طلاق دے دو اور ان کی عدت پوری ہونے کو آئے تو یا تو بھلے طریقے سے انہیں روک لو یا بھلے طریقے سے رخصت کر دو، صرف ستانے کی خاطر انہیں نہ روکے رکھنا کہ یہ زیادتی ہوگی، اور جو ایسا کرے گا وہ حقیقت میں خود اپنے ہی اوپر ظلم کرے گا۔ یعنی ایسا کرنا ٹھیک نہیں ہے کہ ایک شخص اپنی بیوی کو طلاق دے اور عدت گزرنے سے پہلے صرف اس لیے رجوع کر لے کہ اسے پھر ستانے اور پریشان کرنے کا موقع ہاتھ آ جائے۔ اللہ تعالیٰ ہدایت فرماتا ہے کہ رجوع کرتے ہو تو اس نیت سے کرو کہ اب حسن سلوک، اچھا سلوک سے رہنا ہے، ورنہ بہتر ہے کہ شریفانہ طریقے سے رخصت کر دو۔ اللہ کی آیات کا کھیل نہ بناؤ، بھول نہ جاؤ کہ اللہ نے کس عظیم نعمت سے تمہیں نوازا ہے۔ وہ تمہیں نصیحت کرتا ہے کہ جو کتاب اور حکمت اس نے تم پر نازل کی ہے اس کا احترام، یعنی اللہ کا احترام دھیان میں رکھو، اس کا احترام رکھو، اللہ سے ڈرو اور خوب جان لو کہ اللہ کو ہر بات کی خبر ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ بار بار کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز جانتا ہے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ We will close our talk with the praise to Allah, Lord of the worlds.